बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान और दुनिया भर में देखने और सुनने वालों को अब्दुल कादिर का सलाम। आज भी पूरा दिन तोशाखाना ट्रायल और इमरान खान की पेशियां, इन सारी चीज़ों को कवर करते करते गुजरा। पहले डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में तोशाखाना ट्रायल जो कि अपनी फुल स्पीड से चल रहा है, छुट्टियों में भी चल रहा है, और फिर उनका जो नैब का और अलकादर ट्रस्ट और 1 मिलियन पाउंड जो कुछ भी है वो सारे केसेस थे नैब कोर्ट में। तो इन सारी चीज़ों को कवर करते करते यहाँ पर आ रहा हूँ। तो इन मामलात के दौरान ही कुछ ऐसी डेवलपमेंट्स हुई हैं जिनकी बिना पर ऐसा लगता है कि कल का जो दिन है वो बहुत बहुत ज़्यादा अहम होने वाला है इमरान खान साहब के लिए, ज़ाती तौर पर भी, उनके सियासी मामलात के एतबार से भी, और ओवरऑल पाकिस्तान की जो सियासी डायरेक्शन है उसके लिए भी बहुत अहम होने वाला है। क्योंकि कल सबकी नजरें होंगी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान पर। ऑल्दो के बहुत टाइम से सुप्रीम कोर्ट की तरफ नजरें हैं, कुछ लोगों को बहुत मायूसी भी हुई है, लेकिन जिस किस्म के मामला चल रहे हैं कुछ भी कहना कबल अज वक्त है। तो बहुत ही अहम और हाई प्रोफाइल केसेस होंगे कल सुप्रीम कोर्ट में। कौन से दो केसेस हैं उसके ऊपर कुछ ही देर में डिस्कशन करते हैं, लेकिन अभी थोड़ी देर पहले मैं ट्विटर देख रहा था तो 19.95 यानी 19.95 इस वक्त ट्विटर के ऊपर ट्रेंड कर रहा है पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में हालिया होने वाले इजाफे के बायस। तो वो ट्विटर के ऊपर सारे पुराने बयान जो हैं वो इस वक्त सर्कुलेट हो रहे हैं, जो पीडीएम हुकूमत के मुख्तलिफ रहनुमा आके बताते थे कि 2 रुपए पेट्रोल की कीमत बढ़ा दी, 3 रुपए बढ़ा दी, शर्म नहीं आई इस हुकूमत को। इस तरह के मुतादिद बयान जो हैं, और खासतौर पर वजीर आजम शहबाज शरीफ के कुछ ट्वीट्स जिनमें सिर्फ 3 रुपए पेट्रोल की कीमत बढ़ाने के ऊपर वावेला होता था, इमरान खान की हुकूमत नाअहल डिक्लेयर कर दी जाती थी, मुआशी कत्ल डिक्लेयर कर दिया जाता था पाकिस्तान की आवाम का। तो वो सारा कुछ सामने आ रहा है। लेकिन इससे भी दिलचस्प चीज जो है वो ये है कि अगर आप किसी पेट्रोल पंप पे जाएं इस टाइम पे तो वहां पर एक बिल्कुल अलग माहौल देखने में मिल रहा है। क्योंकि मैं अभी थोड़ी देर पहले पेट्रोल पंप से होके आया हूँ, वहां पर कुछ लोग आए हुए थे जो इंटरव्यूज कर रहे थे लोगों का कि मतलब पेट्रोल की कीमत, जारी बात है सारे टीवी चैनल वाले अभी अपने नुमाइंदे भेज रहे हैं कि जरा एक सेगमेंट रिकॉर्ड कर लिया जाए पेट्रोल की कीमतों के हवाले से। तो लोग वहां पर जो कुछ कह रहे हैं इस वक्त वो मतलब हौसला चाहिए उनको सुनने के लिए। वाकई में लोगों की चीखें निकली हुई हैं मिडिल क्लास तबके की, खास तौर पर उसको नहीं मालूम आईएमएफ के साथ मुआहदे का, उसको नहीं पता कि क्या टर्म्स एंड कंडीशन है, बट उसको ये पता है कि वो पाकिस्तानी रुपयों में कमा रहा है और पाकिस्तानी रुपयों में खर्च कर रहा है, और पाकिस्तानी रुपए की इस वक्त वैल्यू क्या है आप सबको पता है। एनीवेज ट्विटर के ऊपर तो ये साथ में ट्रेंड कर ही रहा है 19.95, साथ में पता नहीं डेंटोनिक भी ट्रेंड कर रहा था। आई डोंट नो, शायद डेंटोनिक की कीमत भी बढ़ी है, मुझे पता नहीं, एग्जैक्टली चेक करके बताऊंगा। अगर आपको पता है तो कमेंट सेक्शन में बता दीजिए। बढ़ते एक और खबर की तरफ। फिर मैंने आपको बताना है 2 केसेस जिनके ऊपर पाकिस्तान की सियासत डिपेंड करेगी आने वाले कई महीनों तक, बल्कि कई सालों तक। लेकिन उससे पहले एक ताज़ा तरीन खबर, इमरान खान ने डंडा उठाया हुआ है अपने पार्टी रहनुमाओं के खिलाफ, उन रहनुमाओं के खिलाफ जो कंप्रोमाइज कर रहे थे पार्टी पॉलिसी के ऊपर। मैंने कल परसों के व्लॉग में भी बताया कि इतना मैसिव लेवल पे मैंने क्रैकडाउन नहीं देखा पार्टी के अपने ही रहनुमाओं के ऊपर लॉन्च होता हुआ। और कुछ लोग शायद इस जोन में भी फिर रहे थे कि वो भी छोड़ गया, वो भी छोड़ गया, ये भी चला गया, मैं अब अपने हिसाब से चलूंगा। लेकिन उनको भी शटअप कॉल दे दी गई, और जिसने पार्टी पॉलिसी से इनहराफ किया उन सबको शोकॉज नोटिस मिल चुके हैं, उनकी टर्मिनेशन शुरू हो चुकी है। और आज भी चेयरमैन पीटीआई इमरान खान ने उस्मान बुज़दार समेत 22 अरकान को, जो जिनका ताल्लुक जनूबी पंजाब से था और उन्होंने भी धोखा देने की कोशिश की और इमरान खान को डॉज करने की कोशिश की, उनको पार्टी से चलता कर दिया गया है, पार्टी से बरतरफ कर दिया गया है। और उस्मान बुज़दार की टर्मिनेशन का नोटिफिकेशन भी जारी हुआ। फिर खुसरो बख्तियार वो भी ये समझते हैं कि उनके बगैर ना कोई हुकूमत बन सकती है जनूबी पंजाब में, ना कोई आ सकता है ना कोई जा सकता है, तो उनको भी आज पार्टी से बरतरफ कर दिया गया। मजे उन्होंने भी बहुत किए हैं, उनको विफाकी वजीर बनाया, उनको बड़ी सी बड़ी वजारत भी दी, अपने साथ दौरों पर भी रखा, लेकिन स्टिल उन्होंने उस तरह से पे बैक नहीं किया इमरान खान को, या किसी क्रूशल मौके पे, किसी मुश्किल मौके पर ये खड़े नजर नहीं आए। पार्टी के लोगों का भी इस रहा था कि उस्मान बुज़दार साहब के लिए इतना सॉफ्ट कॉर्नर क्यों, क्योंकि 3 दिन पहले हम मिले तो इमरान खान साहब ने कहा कि उस्मान बुज़दार जो है ना वो, उनके बारे में उनका नरम रवैया था एज कम्पेयर टू वो परवेज खटक और महमूद खान। तो वो कह रहे थे कि उस्मान बुज़दार जो है ना इसके ऊपर शुरू से प्रेशर था, इसकी बच्चियां छोटी छोटी हैं, उनका भी इशू था, उनके ऊपर दबाव डाला जा रहा था एंड दिस एंड दैट। तो उन्होंने कहा कि वो उसे मेरे खिलाफ वादा माफ गवाह बनाना चाहते थे, इसलिए वो बिल्कुल ही पीछे हट गया। तो खान साहब ने तसल्ली से कि बिल्कुल ही पीछे हट जाए, दोबारा आए भी ना, इसके लिए पार्टी रुकनीयत ही मनसूख कर दी, सिर्फ शोकॉज नोटिस नहीं दिया, सस्पेंड नहीं किया,
منسوخ کر دیا ہے، اور یہ بھی کہا گیا ہے آخر میں بڑا دلچسپ لکھا گیا ہے کہ یہ تمام ارکان جن کی پارٹی رکنیت منسوخ کی گئی ہے نہ یہ پارٹی کا عہدہ استعمال کر سکتے ہیں، نہ پارٹی کا نام استعمال کر سکتے ہیں، اور نہ ہی پارٹی کا جھنڈا استعمال کریں گے۔ تو ان کا چیپٹر فی الحال کلوز کر دیا گیا ہے۔ کچھ لوگ ہیں ایسے جن کے لیے خان صاحب کا ابھی بھی سافٹ کارنر ہے، اور وہ ہے نا کہ تیل دیکھو، تیل کی دھار دیکھو، کہ ان فیوچر اگر دیکھیں گے کہ کبھی کچھ ہوا تو شاید واپس لینے کی ضرورت پڑے۔ خیر، اب آتے ہیں ان دو کیسز کی طرف جو نہ صرف عمران خان صاحب کی ذاتی سیاست بلکہ اوورآل مجموعی طور پر اس ملک کی سیاست کی ڈائریکشن طے کرنے والے ہیں، اور یہ کل سپریم کورٹ آف پاکستان میں دونوں کیسز ٹیک اپ ہونے جا رہے ہیں۔ پہلا ہے توشہ خانہ ٹرائل کے حوالے سے۔ عمران خان صاحب کو لگتا ہے کہ انہیں فیئر ٹرائل کا موقع نہیں ملا، اور جو ٹرائل کورٹ ہے وہ سننے کی مجاز ہی نہیں ہے، یہ والی ٹرائل کورٹ جو ہے یہ سننے کی مجاز ہی نہیں ہے، تو اس لیے ابھی یہ طے ہونا باقی ہے کہ کیا یہ کورٹ سن بھی سکتی ہے یا نہیں سن سکتی۔ اس سے پہلے ہی اگر ٹرائل مکمل ہو جائے تو ان کی اپیلیں غیر مؤثر ہو جائیں گی، اس لیے انہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ سے بھی رجوع کر رکھا تھا، واپس اب چلے گئے ہیں سپریم کورٹ میں۔ تو کل اس کیس کی سماعت فکس ہے، اس کیس کو کل ٹیک اپ کیا جا رہا ہے، 3 رکنی بینچ جو ہے وہ بن چکا ہے، اور کل اس کیس کی سماعت ہوگی۔ اگر تو ٹرائل روک دیا گیا یا سسپینڈ کر دیا گیا پھر تو یہ عمران خان کے لیے ایک بڑا سائے آف ریلیف ہوگا، اور ان لوگوں کے لیے ایک بڑا دھچکا ہوگا جو حکومت جانے سے پہلے پہلے عمران خان صاحب کی نااہلی اور گرفتاری کا منصوبہ بنا کے بیٹھے ہوئے ہیں، تو ان لوگوں کے لیے دھچکا ہوگا۔ لیکن جو قانونی ماہرین ہیں جن سے ابھی میں ذرا بات چیت کر کے آیا ہوں، وہ کہتے ہیں کہ بہت مشکل ہے کہ یہ 3 رکنی بینچ جو ہے وہ ٹرائل کو روکے، کیونکہ ان میں سے 2 رکنی بینچ آلریڈی فیصلہ دے چکا ہے کہ یہ ٹرائل نہیں رکے گا، آپ واپس جائیے۔ ایک ممبر کا اور اضافہ کیا گیا ہے، اب اگر وہ ممبر عمران خان کے حق میں رائے دے بھی دیتے ہیں تو 2 رکنی بینچ جو ہے وہ ظاہری بات ہے وہ کچھ اور رائے دے سکتا ہے، لیکن ہوپ فل بہت سارے لوگ ہیں کہ دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے، کیونکہ 3 رکنی بینچ ہے۔ پھر یہ بھی لوگوں نے کویسچن کیا کہ چیف جسٹس خود اس بینچ میں شامل نہیں ہے، تو یہ کس قسم کا سگنل ہے؟ نمبر 1 یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ اپنے ٹینیور کے بالکل آخری لمحات میں نہ ادھر ناراضگی کرنا چاہتے ہیں نہ ادھر ناراضگی کرنا چاہتے ہیں، کہ لائک دیکھیں جی ہم نے آپ کی جو پٹیشن تھی وہ فکس کر دی، اور خود اب اس بینچ کا حصہ نہ بن کے انہوں نے یہ بھی سگنل دے دیا کہ جو بھی ہوگا، مطلب میں اس میں کسی قسم کی انٹروین نہیں کر رہا، جو ججز فیصلہ کریں وہ قابل قبول ہو۔ تو ایک طرح سے یہ ٹھیک بھی ہے کہ کنٹروورشل بنانے کی بجائے اس طرح سے اس کو لے کے چلے۔ اچھا، دوسرا موسٹ امپورٹنٹ فیصلہ جو ڈائریکشن جو کل آ سکتی ہے، بلکہ فیصلہ ہی آنا ہے، فیصلہ آج محفوظ ہوا ہے ملٹری کورٹس کے حوالے سے۔ کیا لارجر بینچ کیس کی سماعت کرے گا یا یہی بینچ جو آج سن رہا تھا وہی سماعت کرے گا؟ تو اس کا جو فیصلہ آنا ہے وہ آج محفوظ کیا گیا تھا۔ ججز نے یہ مشاورت کی کہ 15 منٹ میں اگر ہم یہ ڈیسائیڈ کر پائے تو آج ہی فیصلہ اناؤنس کر دیں گے، ورنہ کل ہوگا۔ تو جو ججمنٹ ریزرو کی گئی ہے فل کورٹ بنائے جانے کے حوالے سے، تو اگر وہ منظور ہو گئی تو ہو سکتا ہے کل فل کورٹ بنائے جانے کے حوالے سے فیصلہ آ جائے، ورنہ یہی بینچ جو ہے وہ ملٹری کورٹس میں سویلین کے ٹرائل سے متعلق معاملہ سنے گا، اور اس میں بھی عمران خان صاحب کی جو سیاست ہے یا اوورآل پاکستان کی جو سیاست ہے اس کی ڈائریکشن بھی طے ہونی ہے۔ تو یہ 2 بہت ہی اہم کیسز کل سپریم کورٹ میں ٹیک اپ ہونے جا رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک میجر ڈیولپمنٹ آج ہوئی ہے۔ 2 دن پہلے آپ نے دیکھا پارلیمنٹ میں ایک بل لایا گیا جس کا نام تو پی ٹی آئی کے اوپر بین کے لیے نہیں تھا، لیکن اس کی ہر شق کے اوپر بادی النظر میں یہ لکھا ہوا تھا کہ یہ پی ٹی آئی کے لیے ہی ہے، پی ٹی آئی کو بین کرنے کے لیے یا عمران خان کو بین کرنے کے لیے ہے۔ لیکن آج سینس پریویل کرتی ہوئی دکھائی دی ہے، اور یہ ڈیسیژن ہوا ہے کہ یہ بل اب ٹیک اپ نہیں کیا جائے گا۔ چیئرمین سینٹ نے اس وقت وقتی طور پر ڈراپ کیا تھا، آج حکومت نے یہ فیصلہ کیا ہے، اور میرا خیال ہے ان کو سمجھ آ گئی ہے کہ اگر آج ہم عمران خان کے خلاف یہ بل لے کے آ رہے ہیں تو